अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप सब लोग, मेरी प्यारी बहनें, मेरी दोस्त। अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप लोगों को हमेशा खुश रखे, आपकी तकलीफ़ों को अपनी रहमतों से दूर फरमा दे। आमीन आमीन। तो आज हम बात करेंगे वज़ू के फ़ज़ाइल पर कि वज़ू की हमारे दरमियान क्या अहमियत है। नमाज से पहले जब हम अपने हाथों पैरों को अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर धोते हैं तो उससे हमें क्या फ़ायदा मिलता है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो मेरी प्यारी बहनें, सबसे पहले मैं आपको हदीस सुनाती हूँ। हदीस पाक का मफ़हूम है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह इरशाद फरमाते हुए सुना, मेरी उम्मत क़यामत के दिन इस हाल में बुलाई जाएगी कि उनके हाथ, पाँव और चेहरे वज़ू में धुलने की वजह से रोशन चमकदार होंगे। लिहाजा जो शख्स अपनी रोशनी को बढ़ाना चाहे तो उसे चाहिए कि वह उसे बढ़ाए। एक बार फिर से, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह इरशाद फरमाते हुए सुना, मेरी उम्मत क़यामत के दिन इस हाल में बुलाई जाएगी कि उनके हाथ, पाँव और चेहरे वज़ू में धुलने की वजह से रोशन और चमकदार होंगे। लिहाजा जो शख्स अपनी रोशनी को बढ़ाना चाहे तो उसे चाहिए कि वह उसे बढ़ाए। फ़ायदा मतलब यह है कि वज़ू इस एहतिमाम से किया जाए कि आज़ाए वज़ू में कोई जगह खुश्क ना रहे। मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन मेरी उम्मत को वज़ू के वजह से जो आज़ा रोशन हो चुके होंगे उससे पहचाना जाएगा, क्योंकि वज़ू करने से उनके चेहरे रोशन और चमकदार हो चुके होंगे। तो हमें खूब वज़ू का एहतिमाम करना है ताकि हमारे चेहरे क़यामत के दिन चमकें। तो मेरी प्यारी बहनें, ये तो बहुत ही आसान है। वज़ू करें, अपने चेहरों की रोशनी को, नूर को बढ़ाएं, अपने चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाएं। और ये हकीकत बात है कि वज़ू वाले चेहरे पुरनूर होते हैं, रौनक होते हैं। ये हम लोगों ने ख़ुद देखा है अपनी ज़िंदगी में। अपने चारों तरफ, अपनी सोसाइटी में हम नज़र डालेंगे तो वज़ू वाले चेहरे अलग रोशन होंगे। तो क्यों ना हम अपने चेहरों को वज़ू के ज़रिए से रोशन और चमकदार बना लें। तो एक और प्यारी सी हदीस सुनते हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मिसवाक मुंह को साफ़ करने वाली है और अल्लाह ताला की खुशनुदी का ज़रिया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मिसवाक मुंह को साफ़ करने वाली है और अल्लाह ताला की खुशनुदी का ज़रिया है। यानी जब भी हम वज़ू के लिए उठें तो पहले मिसवाक करें और फिर वज़ू का एहतिमाम करें, क्योंकि इसमें अल्लाह ताला की खुशनुदी है, खुशी है। तो मेरी प्यारी बहनें, मिसवाक करने में कितना वक्त लगेगा, फ़ायदा हमें ही मिलेगा। हम आज इस पर अमल करेंगे, आखिरत में हमें इसका फ़ायदा मिलेगा। और भी मेरी प्यारी बहनें, मिसवाक के बहुत फ़ायदे हैं। मिसवाक बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लें। मसलन ये कि एक सुन्नत है, मसलन एक सुन्नत इसकी मिसवाक ही है, जिसकी तरफ आम तौर पर बेतवज्जही है। लोग वज़ू तो करते हैं पर मिसवाक की पाबंदी नहीं करते, जबकि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी सोकर उठते या लेट कर उठते तो सबसे पहले मिसवाक करते थे। इतना उन्हें मिसवाक करना पसंद था।
تو ہم یہ سوچیں کہ ہمارے نبی پاک جب اس کا اتنا اہتمام کرتے تھے تو ہم کیوں نہیں کر رہے؟ ہمیں اس کی فضیلت کو سمجھنا چاہیے کہ اس میں ایسی کون سی خاص بات تھی جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اتنی پابندی سے اہتمام کرتے تھے۔ اور فائدے سنتے ہیں۔ حالانکہ حدیث میں وارد ہے کہ جو نماز مسواک کر کے پڑھی جائے وہ اس نماز سے جو بلا مسواک پڑھی جائے 70 درجہ افضل ہے۔ جو نماز مسواک کر کے وضو کر کے پڑھی جائے اور جو بنا مسواک کے وضو کر کے پڑھی جائے تو مسواک والی نماز 70 درجہ افضل ہے بنا مسواک والی نماز سے۔ ایک حدیث میں وارد ہے کہ مسواک کا اہتمام کیا کرو، اس میں 10 فائدے ہیں۔ مسواک کا اہتمام کرنا ہے میری پیاری بہنیں، اس میں 10 فائدے ہیں۔ منہ کو صاف کرتی ہے، اللہ کی رضا کا سبب ہے، شیطان کو غصہ دلاتی ہے۔ بتائیے، پہلا منہ کو صاف کرتی ہے اور اللہ کی رضا کا سبب ہے۔ ایک مسواک اللہ کی رضا کا سبب ہے، اس سے آسان کیا ہو سکتا ہے ہمارے لیے؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ نے مسواک بنائی کہ ہم مسواک کریں گے تو اس میں اللہ راضی ہو جائے گا۔ تو پھر میری پیاری بہنیں، آلس کس بات کا؟ ہم مسواک کر کے نا اللہ پاک کو راضی کر لیں۔ شیطان کو غصہ دلاتی ہے۔ چوتھا، مسواک کرنے والے کو اللہ تعالیٰ محبوب رکھتے ہیں۔ جو لوگ مسواک کرتے ہیں اللہ پاک ان کو پسند کرتے ہیں، محبوب رکھتے ہیں۔ پانچواں، فرشتے محبوب رکھتے ہیں، فرشتے بھی پسند کرتے ہیں۔ مسوڑوں کو قوت دیتی ہے۔ چھٹا ہے، مسوڑوں کو قوت دیتی ہے یعنی طاقت دیتی ہے۔ ساتواں ہے، بلغم کو قطع کرتی ہے، بار بار منہ میں تھوک آتا ہے اس کو دور کرتی ہے۔ آٹھواں ہے، منہ میں خوشبو پیدا کرتی ہے، منہ میں بدبو نہیں آتی مسواک کرنے سے۔ کتنی ساری پرابلمز ہو جاتی ہیں، منہ میں بدبو آنے لگتی ہے تو ہمیں کتنی شرمندگی ہوتی ہے بات کرنے میں دوسرے سے، اور دوسرے کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ تو میری پیاری بہنیں، ہم مسواک کی پابندی کریں، اس سے یہ ہماری پریشانی دور ہو جائے گی انشاءاللہ۔ نواں ہے، صفا کو دور کرتی ہے۔ 10واں، نگاہ کو تیز کرتی ہے۔ 11واں، منہ کی بدبو کو زائل کرتی ہے۔ اور ان سب کے علاوہ یہ ہے کہ سنت ہے، یہ ایک سنت ہے۔ یہی سوچ کے ہمیں اس کی پابندی کرنا چاہیے۔ اس کے کیا فائدے ہیں اور کیا فائدے ہو سکتے ہیں اور زیادہ، وہ تو بات کی بات ہے۔ ہم صرف یہی سوچیں کہ یہ ایک سنت ہے، یعنی ہمارے نبی پاک کا طریقہ ہے تو ہمیں کرنا ہی کرنا ہے۔ اس میں ضرور اللہ کی کوئی مصلحت چھپی ہوئی ہے، جبھی تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کرنے کی تاکید فرمائی ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ مسواک کے اہتمام میں 70 فائدے ہیں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ مرتے وقت کلمہ شہادت پڑھنا نصیب ہوتا ہے، اور اس کے بالمقابل افیون کھانے میں 70 مضرتیں ہیں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ مرتے وقت کلمہ یاد نہیں آتا۔ اچھی طرح وضو کرنے کے فضائل احادیث میں بڑی کثرت سے آئے ہیں۔ تو سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے میری پیاری بہنیں، مسواک کرنے سے مرتے وقت کلمہ یاد آ جاتا ہے، ایمان پر خاتمہ ہوگا، اور افیون یعنی نشے کی کوئی چیز یعنی افیم وغیرہ کھانے سے مرتے وقت کلمہ یاد نہیں آئے گا، یہ سب سے بڑا نقصان ہے۔ تو میری پیاری بہنیں، ہم مسواک کی پابندی کریں۔ اسی کے ساتھ اپنی بات کو آج پورا کرتی ہوں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کو مجھ سے کوئی بھی سوال پوچھنا ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔